अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद निसार शराज़ी। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। सामीन कराम, आज हम पारा नंबर 5 का सबक नंबर 32 पढ़ेंगे। आज के सबक में हम सूरह अन-निसा की आयत नंबर 122 से शुरू करेंगे। सबक शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके और आप आसानी से नए आने वाले सबक में शामिल हो सकें। जज़ाकल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव लाम ज़बर वल, लाम ज़बर ला, वल ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर न, वल्लज़ीन, हमज़ा कड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर म, नून वाव पेश नू, आमनू, वाव ज़बर व, आइन ज़बर आ, वआ, मीम ज़ेर मी, वआमी, लाम स्वाद पेश लुस, वआमिलुस, स्वाद खड़ी ज़बर सा, वआमिलुस्सा, लाम ज़ेर ली, वआमिलुस्साली, हा खड़ी ज़बर हा, ता ज़ेर ती, वआमिलुस्सालिहाती, सीन ज़बर सा, नून दाल पेश नुद, सनुद, खा ज़ेर खी, सनुदखी, लाम पेश लू, सनुदखिलु, हा मीम पेश हुम, सनुदखिलुहुम, जीम नून ज़बर जन, नून खड़ी ज़बर ना, जन्ना, ता दो ज़ेर तिन, जन्नातिन, ता जीम ज़बर तज, रा या ज़ेर री, तजरी, मीम नून ज़ेर मिन, ता हा ज़बर तह, ता ज़ेर ती, तहती, हा लाम ज़बर हल, तहतिहल, हमज़ा नून ज़बर अन, हा खड़ी ज़बर हा, तहतिहल अनहा, रा पेश रो, तहतिहल अनहारो, खा खड़ी ज़बर खा, लाम ज़ेर ली, खाली, दाल या ज़ेर दी, नून ज़बर न, खालिदीन, फा या ज़ेर फी, हा अलिफ मद ज़बर हा, फीहा, हमज़ा ज़बर अ, बा ज़बर बा, अबा, दाल दो ज़बर दन, अबदन, वाव आइन ज़बर वा, दाल लाम ज़बर दल, वअदल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, वअदल्लाहि, हा क़ाफ ज़बर हक़, क़ाफ दो ज़बर क़न, हक़्क़न, वाव ज़बर व, मीम नून ज़बर मन, वमन, हमज़ा स्वाद ज़बर अस, दाल ज़बर द, अस्द, क़ाफ पेश को, अस्दक़ु, मीम ज़ेर मी, नून लाम ज़बर नल, मीनल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, मिनल्लाहि, क़ाफ या ज़ेर क़ी, लाम दो ज़बर लन, क़ीलन, वल्लज़ीन आमनू वआमिलुस्सालिहाति सनुदखिलुहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फीहा अबदा वअदल्लाहि हक़्क़ा वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला, लाम या ज़बर लई, सीन ज़बर सा, लैसा, बा ज़ेर बी, हमज़ा ज़बर अ, बी अ, मीम अलिफ ज़बर मा, बी अ मा, नून या ज़ेर नी, या ज़ेर ये, बी अ मा नी ये, काफ मीम पेश कुम, बी अ मा नी ये कुम, वाव ज़बर व, लाम अलिफ मद ज़बर ला, वला, हमज़ा ज़बर अ, मीम अलिफ ज़बर मा, अमा, नून या ज़ेर नी, या ज़ेर ये,
أماني همزة ها زبر لام لام ذير لل أهل كاف ذير كي أهل كي تا كري زبر تا با ذير بي أهل الكتاب ميم يا زبر مي يا عين زبر يع مي يع ميم لام زبر مل من يعمل سين واو مد پیش سو حمزة يا زبر أي سو أي يا جيم پیش يج زا زبر زا سو أي يجزا با ذير بي ها کھڑی ذير هي به واو زبر و لام ألف زبر لا ولا يا زبر يا جيم دال زير جد يجد لام زبر لا ها الٹا پیش هو له ميم نون زير من دال و پیش دو نون لام زير نل دو نل لام کھڑی زبر لا ها زير هي دون الله واو زبر و لام يا زير لي ولي يا واو دو زبر يو واو زبر و ولي يو لام ألف زبر لا ولي ولا نون زبرنا صاد يا زير صي نصي را دو زبرا نصيرا ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجزى به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا واو زبر و ميم يا زبر مي ومي يا عين زبر يع ومن يع ميم لام زبر مل ومن يعمل ميم ذير مي نون صاد زبر نس مينس صاد کڑی زبر صا مينس صا لام ذير لي من الصالي حا کھڑی زبر حا من الصالحات تا ذير تي من الصالحات ميم نون تير من ذال زبر ذا كاف زبر كا ذكا را دو زير ذكر همزة واو زبر أو همزة نون پیش ان ثا کھڑی زبر ثا أنثى واو زبر و ها پیش هو وهو واو زبر و وهو ميم همزة پیش مو ميم زير مي مؤمي نون دو پیش نون مؤمن فا زبر فا همزة پیش او فأو لام کھڑی زبر مد لا فأولا همزة زير إي فأولئك كاف زبر كا فأولئك يا دال زبر يد خا پیش خو يدخو لام و پیش لو يدخلو نون لام زبر نل يدخلون جيم نون زبر جن نون زبرنا يدخلون الجنة تا زبرتا يدخلون الجنة واو زبر و لام ألف زبر لا ولا يا الله به يض لام زبر لا يضل ميم واو پیش مو يظلمو نون زبرنا يظلمون نون زبرنا قاف يا ذير قي نقي را دو زبرا نقيرا ومن يعمل
من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.